آئے میرے گھر تساں دے پیرو مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے سینہ پاک دے نازل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کر دے فرمایا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تخضعن بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی واقمن الصلاة وآتین الزکاة وأطعن اللہ ورسول انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا ان آیات میں جو مسئلہ بیان ہوا انہوں مسئلہ تطہیر کہندے نے مسئلہ تطہیر دا آغاز اللہ پاک نے اپنے نبی دیاں بیویاں تو فرمایا اے نبی کی بیویوں لستن کاحد من النساء تمہارا مقام عام عورتوں کی طرح نہیں تہاڈی عظمت عام عورتاں دی طرح نہیں اچھا اللہ جڑیاں میرے نبی دیاں بیویاں نے انہاں دا مقام کی یہ دوسرا مقام اللہ دے قرآن دا فرمایا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم فرمایا کائنات دے لوگو جڑیاں میرے پیغمبر دے عقد اطہر دے اندر آ گئیاں جڑیاں میرے پیغمبر دے نکاح پاکیزہ اندر آ گئیاں جڑیاں میرے پیغمبر دے گھر دی زینت بن گئیاں جڑیاں میرے نبی دے بستر دی حلاوت بن گئیاں جڑیاں اللہ دے نبی دیاں بیویاں بن گئیاں نے او مومنہ دیاں ماما بن گئیاں نے او میریاں تواڈیاں ماما بن گئیاں ماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں سودا رضی اللہ تعالی عنہا ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں جویریہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا اللہ اللہ ماں زینب رضی اللہ تعالی عنہا ماں میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا ماں حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا ساریاں اللہ دے نبی دیاں بیویاں بن گئیاں نے تے میریاں تواڈیاں ماما بن گئیاں نے اللہ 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 جڑا بھی کملی والے نال پیار کرے گا وہ اللہ دے نبی دیاں بیویاں نو ماما سمجھے گا جڑا بھی امامدار ہوئے گا اللہ دے نبی دیاں بیویاں نو ماما بنائے گا تے ماما سمجھے گا اللہ والا کی کہہ رہا ہے خالقہ تیریاں نے سب مہربانیاں اللہ تیری شان نو ویکھاں
तवज्जुक दे कुल जहान नू वेखा जिन्ना दीन तो जाना दितियां अली उमर उस्मान नू वेखा जिन्ना दीन तो जाना दितियां सिद्दीक उमर उस्मान नू वेखा शान नबी दियां बीवियां दी अल्लाह दे कुरान चो वेखा मोमना दियां मामा ने मोमना दियां मामा ने नाले जन्नतां दियां रानियां खालका तेरियां ने सब मेहरबानियां। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना दरा हजरात दी वकार एक मसला ते क्लियर हो गया। अल्लाह दे नबी दियां बीबियां मेरियां तुहाडियां मामा लगदियां ने। हजरात दी वकार सब तो पहली मेरी तुहाडी मां केड़ी है? इन्हां दा नाम है मां जी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। मुस्नद अहमद के हवाला से सैयदा खदीजा मेरी तुहाडी मां है ना जिन्ना ज़माना जाहिलियत दे अंदर यानी अल्लाह दे पैगंबर ने जे नबूवत दा ऐलान भी नहीं सी कीता उन्हां नबी पाक दे अकदियत घर दे अंदर आण तो पहला भी कदी गैरुल्लाह दे सामने सजदा नहीं कीता, कदी लात अगे सजदा नहीं कीता, कदी मनात अगे सजदा नहीं कीता, कदी हुबल अगे सजदा नहीं कीता, कदी उज़्ज़ा अगे सजदा नहीं कीता। सुनो पर्दे दे अंदर बैठन वालियो मेरियो माओ बहनो एक पुत्र दी खातर कब्रां ते चक्कर लाण वालियो मेरियो माओ बहनो एक बेटे दी खातर काले इलम दे तवीतड़े गल विच पाण वालियो मेरियो बहनो सुनो मेरी बात तवज्जो दे नाल। जा मेरी तुहाडी मां है जिन्हें कदी गैरुल्लाह दे सामने सजदा नहीं कीता। कई बीबियां पुत्र लैण जांदियां ने ते तवीत नाल कई इंजदियां ने पुत्र दे जम्मण तो बाद भी तवीत लभदियां फिरदियां ने। नहीं मेरी बहना जेड़ा परवरदिगार 9 माह बच्चे दी पेट अंदर इबादत करे 9 माह हिफाजत रब करे ते जदों बच्चा जनाब मां दे बतन विचों बाहर आ जाए फिर हिफाजत बाबे दा तवीत करे फिर हिफाजत बाबे दा दम करे फिर हिफाजत काले इलम वाले दा टोटका करे। मैनू दसना है जुल्म नहीं तो और क्या है, ये ज्यादती नहीं तो और क्या है। आओ मेरियो माओ बहनो अकीदा बनाओ मां खदीजा वाला। असी ताई ते गैरुल्लाह दे दर ते नहीं झुकदे। सानू लोकी कहंदे ने ओ भाभीओ तुसी सैयद दे पैर क्यों नहीं जे तुमदे, तुसी सैयद दे गिट्टे क्यों नहीं जे चुमदे, तुसी पीर दी गड्डी दे टायर क्यों नहीं जे चुमदे, तुसी फलां कबर ते सजदा क्यों नहीं जे करदे, ए तुहाडे नेड़े वाले मज़ार ते जाके मत्था क्यों नहीं जे टेकदे, ए तुहाडे तो थोड़ा दूर जिहड़ा मज़ार है उत्थे जाके मत्था क्यों नहीं जे टेकदे। ओ भाभीओ तुसी किवें दे लोग जे? असी कहने हम गैरुल्लाह के सामने इसलिए नहीं झुकते क्योंकि हम मां खदीजा के बेटे हैं। हमें मां खदीजा की तरफ से ये सबक मिला है। ना साडी मां ने गैरुल्लाह के सजदा कीता है ना असी गैरुल्लाह के सजदा कीता है। असी कट ते सकने आप तर गैर अगे झुक सकदे। अल्लाह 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 तवज्जो करना दरा मुश्किल कुशा हाजत रवा मुश्किल कुशा अल्लाह अल्लाह मुश्किल कुशा मसला के हक काले आदि अल्लाह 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 तवज्जो करना दरा। अल्लाह अकबर ओ दर छड़ के रब दे दर वर्गा, दर छड़ के रब दे दर वर्गा, किसे होर दे दर ते जाइए क्यों, दर छड़ के रब दे दर वर्गा, किसे होर दे दर ते जाइए क्यों, ओ जदों सब दियां पूरियां ओ करदा है, जदों सब दियां पूरियां ओ करदा है, किसे गैर दा दर खटकाई क्यों, ओ जदों सब दियां पूरियां ओ करदा है। उदी जात सिर्फ ना सानी
باقی ساری دنیا فانی ہے۔ اچھی قدرہ سبحان اللہ۔ اور جڑا جڑا تواڈے چوں مواہب تے توحید پرست درا دوویں ہاتھ چادراں چوں کڈ کے کہو سبحان اللہ۔ اللہ جے بیٹھے جے تے چج نال بیٹھو یار، نہیں تے سو جو باقی بھی تے بندے ستے پیر، جے بیٹھا تے چج نال بہو یار۔ اللہ اللہ اللہ، اے کیڑی گل ہوئی کہ بندہ بیٹھا بھی ستا پیا ہوے، اے کوئی طریقہ نہیں، بہو تے چج نال بہو نا۔ اوے در چھڈ کے رب دے در ور، اودی ذات صرف نا ثانی ہے، باقی ساری دنیا فانی ہے۔ اور باقی ساری دنیا فانی ہے۔ اور جدوں خالق مالک کو ہووے، اور جدوں خالق مالک کو ہووے، در در تے سر نو جھکائیے کیوں؟ اور جدوں خالق مالک کو ہووے۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، خالق کائنات دا قرآن سنیے، فرمایا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اللہ اللہ میں قربان جاواں، اے ماں ختیجہ نے سانو سبق دیتا ہے، لیکن اج میں خصوصاً